अस्सलाम वालेकुम मानी भाई। दिन ब दिन तेजी से बढ़ती हुई महंगाई के बारे में आपका क्या ख्याल है? जी ये वीडियो पहले मुलाहिजा फरमा लें, फिर बात करते हैं। बेचारे मजदूर मर रहे हैं आजकल, कोई पूछने वाला नहीं उसको। पाकिस्तान की 50 साल की तारीख में कभी इतनी महंगाई नहीं हुई जो आज है। देखें भट्टी साहब, ये बात बिल्कुल आम हो चुकी है और हर खास व आम इस बात से बखूबी वाकिफ है और बड़े बड़े माहिरीन भी टीवी पर बैठकर ये बयान करते नजर आते हैं कि पिछले 70 सालों में, यानी जब से पाकिस्तान बना है, इतनी महंगाई उन 70 सालों में नहीं हुई जितनी कि इन 4 सालों में हुई, यानी पीटीआई के दौर में। और सच भी यही है। ऐवान में बैठे लोग इस बात को तस्लीम करें या ना करें, हकीकत यही है कि जितनी परेशानियों और तकलीफों का सामना आम आदमी या गरीब आदमी ने इस दौर में किया है, इससे पहले कभी नहीं हुआ। हालात पहले भी खराब होते थे, मैं ये नहीं कहता कि सारा बिगाड़ इसी हुकूमत ने पैदा किया है। देखें, गुर्बत और मजबूरियां पहले भी होती थी, लेकिन होता यह था कि बुनियादी जरूरियात की तमाम चीजें गरीब आदमी की पहुंच में होती थी, यानी अशियाए खुर्दोनोश, जो कि अब ये चीजें आम आदमी की पहुंच से निकल चुकी हैं। ये बहुत बड़ी तब्दीली आई है खान साहब के दौर में। सर, पहले आम आदमी की कोशिश ये होती थी कि बच्चे पढ़ लिख जाएं, चाहे सरकारी स्कूलों में ही सही, छोटा सा घर हो, अपना हो और नॉर्मल तरीके से जिंदगी गुजर जाए। ये एक आम आदमी का टारगेट हुआ करता था। लेकिन इस हुकूमत में ये एक खास तब्दीली आई है कि अब आम आदमी को सिर्फ ये फिक्र होती है, अगर बच्चों की 2 वक्त की रोटी पूरी हो जाए तो ये भी बड़ी कामयाबी है। यानी बच्चों की तालीम, मुस्तकबिल, अपना घर वगैरह, इन चीजों की फिक्र खत्म हो चुकी है। अब फिक्र है तो सिर्फ ये कि पेट पल जाए। भट्टी साहब, मैं खुद एक गरीब आदमी हूं, एक गरीब फैमिली से ताल्लुक है। मैंने जब से होश संभाला है, मैंने किसी पार्टी को वोट नहीं दिया। पिछली तमाम सियासी पार्टियों को मैं गलत समझता था, मैं इनको नजरिए की बुनियाद पर वोट देता, ऐसा कोई नजरिया मेरे पास नहीं था। जाती और वक्ती मफाद लेकर वोट देने को मैं गलत समझता था। और रही बात हक की, तो मैं इनमें से किसी को भी अपने वोट का हकदार नहीं समझता। लेकिन इस आदमी यानी खान साहब की बातें सुनकर मुझे ऐसा लगा कि शायद ये आदमी अपने जाती मफाद के लिए सियासत नहीं कर रहा, बल्कि पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के गरीब लोगों के लिए सियासत कर रहा है। पढ़ा लिखा है, समझदार है और बातें भी सारी की सारी अवाम के मफाद में करता है। लिहाजा ये आदमी कुछ नया करेगा। और सिर्फ मैं ही नहीं, बल्कि हर आम आदमी, हर गरीब आदमी यही समझने लगा। भट्टी साहब, मैं एक बात यहां कहते चलूं कि बड़े बड़े पैसे वाले लोग तो कई अरसे से खान साहब के साथ मौजूद थे, लेकिन हुकूमत नहीं बना पाए। यानी इनको हुकूमत में लाने वाले यही गरीब लोग हैं, आप और मैं। अब पाकिस्तान की गरीब अवाम खान साहब से ये उम्मीद लगा रही थी कि ये आदमी हमारे दिन बदलेगा, क्योंकि इन्होंने शुरुआत ही इस चीज से की थी कि हम महंगाई का खात्मा करेंगे और गरीब आदमी को ऊपर लेकर आएंगे। वैसे तो और भी बहुत दावे थे इनके, लेकिन ये एक नारा इनका सबसे टॉप पर था, क्योंकि इनको पता था कि अगर गरीब का वोट लेना है तो महंगाई के खिलाफ नारा लगाना जरूरी है। क्योंकि ये एक तयशुदा बात है कि पाकिस्तान में गरीब के वोट के बगैर हुकूमत बनाना मुमकिन नहीं है, क्योंकि 80% लोग तो यहाँ गरीब हैं। और रही बात बाकी 20% लोगों की, जो पैसे वाले हैं या फिर सरकारी नौकरियों वाले, वो हुकूमत तो नहीं बना सकते। हुकूमत बनती है इसी गरीब के वोट की बुनियाद पर। भट्टी साहब, 70 सालों से किसी ने गुर्बत के खात्मे का नारा लगाकर वोट लिया, किसी ने तालीम के नाम पर वोट लिया, किसी ने महंगाई के नाम पर सियासत की, तो किसी ने मजहब के नाम पर वोट लिया। आसान लफ्जों में कहें तो बहती गंगा में सब ने खूब हाथ धोए और मुख्तलिफ तरीकों से इस मुल्क को और इस मुल्क की गरीब आवाम को बेहतरीन तरीके से लूटा। और यह बात बिल्कुल सच है कि जब से पाकिस्तान बना है, जो जो सियासत में आया है वो ऊपर गया, यानी माली लिहाज से, और जिसका वोट लेकर आए हैं यानी गरीब आदमी, वो नीचे गए। तो अब बेचारा आम आदमी मरता क्या ना करता, इन लोगों की तरह करप्ट हो गए। अब उसको भी समझ आ गई है कि वोट लेने के बाद तो ये लोग वैसे ही गायब हो जाते हैं, तो क्यों ना इनसे मौका पर ही कोई ना कोई फायदा ले लिया जाए। बस फिर होना क्या था, लोग मौका पर इनसे मुफाद हासिल करने में लग गए।
یعنی سیاست ختم ہو گئی اور سرمایہ کاری شروع. عوام اس موقع سے ملنے والے مفاد کو اپنی کامیابی سمجھنے لگی اور اگلے 5 سال ان کا جو خون چوسا جائے گا اس چیز کو ان لوگوں نے بالکل نظر انداز کر دیا. خیر بھٹی صاحب اس بات کو جتنا لمبا کریں گے اتنی لمبی ہوتی جائے گی، تو بہتر ہے کہ ہم اپنے موضوع پر واپس آتے ہیں. تو بھٹی صاحب خان صاحب کے انہی نعروں اور وعدوں کو دیکھتے ہوئے 70 سالوں سے مایوسی کے سمندر میں ڈوبا ہوا غریب ایک بار پھر جاگا اور خان صاحب کو اپنے ووٹ کا صحیح حقدار سمجھتے ہوئے بنا کسی ذاتی مفاد کے ہر مرد و عورت نے ان کو ووٹ دیا، بلکہ عورتوں نے تو زیادہ دیا. اور آپ یقین کریں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لوگ بیماری کی حالت میں ویل چیئر پر بیٹھ کر ان کو ووٹ دینے گئے تھے. مجھے بتائیں جو شخص پہلے سے ہی بیساکھیوں یا ویل چیئر پر ہے، عمر 60 یا 70 سال سے نکل چکی ہے، اس کو کیا ضرورت تھی کہ اتنی تکلیف میں جا کر کسی کو ووٹ دے؟ لیکن انہوں نے اس بڑھاپے اور تکلیف کو نظر انداز کیا اور ان کو ووٹ دینے پولنگ اسٹیشن تک گئے، کیونکہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ چلو ہمارے لیے نہ صحیح ہمارے بچوں کے لیے یہ آدمی کچھ اچھا کرے گا. لیکن ہوا کیا؟ بھٹی صاحب میں قسم کھا کر کہتا ہوں آپ کو، وہی بوڑھے لوگ اور مریض لوگ ادویات نہ ملنے پر وقت سے پہلے موت کے منہ میں چلے گئے، کیونکہ دوائیں اتنی مہنگی ہو چکی تھیں کہ ان کی پہنچ سے دور ہو چکی تھی. یعنی یہ صلہ دیا آپ نے ان بیچاروں کو ضعیفی اور بیماری کی حالت میں ووٹ دینے کا. میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ وہ بوڑھا مریض آدمی جب اپنی آخری ہچکیاں لے رہا تھا اس کو یہ غم نہیں ہوگا کہ بیچارہ مرنے جا رہا ہے، بلکہ یہ دکھ ہوا ہوگا کہ جاتے جاتے ایک بار پھر اس نے غلط آدمی کو ووٹ ڈال دیا. خان صاحب آپ کو اور آپ کے وزیروں کو تو اس مہنگائی سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آپ کے اخراجات تو کوئی اور اٹھاتا ہے. لیکن خدا کے لیے ان لوگوں پر رحم کریں جو ایک دن میں مشکل سے 500 روپے بھی نہیں کما پاتے، اور آپ کی بدولت ان لوگوں کے گھروں میں فاقے چلتے ہیں. بس غریب مرتا کیا نہ کرتا، لوگ خودکشیاں کرنے لگے. پہلے کبھی کبھی سن لیتے تھے کہ کسی غریب نے غربت سے تنگ آ کر خودکشی کر لی، لیکن خان صاحب کے دور میں لوگ بچوں سمیت خودکشیاں کر رہے ہیں. باقی تبدیلیاں گئی بھاڑ میں، یہ بہت بڑی تبدیلی آئی ہے ان کے دور میں. مجھے اچھی طرح یاد ہے بھٹی صاحب، خان صاحب اپنی تقریروں میں اکثر ایک واقعہ سنایا کرتے تھے کہ کسی خلیفہ کے دور کی بات ہے، اس خلیفہ نے اعلان کیا تھا کہ اگر میرے دور حکومت میں کوئی کتا بھی پیاسا یا بھوکا مرتا ہے تو اس کا ذمہ دار میں ہوں گا. خان صاحب کتوں کو چھوڑیے، آپ کی حکومت میں انسان مر رہے ہیں، اور وہ بھی معصوم اور دودھ پیتے بچوں سمیت. لہذا کچھ خدا کا خوف کریں. اگر آپ سے اس ملک کے ناجائز اخراجات نہیں اٹھائے جاتے تو اس کا کوئی اور متبادل راستہ نکالیں. غریب کا خون کیوں نچوڑ رہے ہیں؟ آپ کبھی پاکستان کو ریاست مدینہ بنا رہے ہیں، کبھی جرمنی بنا رہے ہیں، کبھی جاپان بنا رہے ہیں، کبھی پیرس بنا رہے ہیں، تو بنائے نا، ہم نے کب اعتراض کیا؟ لیکن خدا کا خوف کریں، پہلے عوام کی بنیادی ضروریات کو تو پورا کریں. آپ کی رعایا کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے خان صاحب، اور آپ ہمیں خواب دکھاتے ہیں جرمنی، جاپان اور ریاست مدینہ کے. بس کریں، کچھ خدا کا خوف کریں اور رحم کریں اس غریب عوام پر جنہوں نے غلطی سے آپ کو ووٹ دیا ہے. میں ہاتھ جوڑ کر آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ کا ایمان اس چیز پر ہے کہ کل کو آپ نے مرنا ہے اور خدا کے حضور پیش ہو کر جواب دینا ہے، تو مہربانی کریں اس ملک پر اور اس ملک کی عوام پر رحم کریں. ہو سکتا ہے آپ کی نیت ٹھیک ہو خان صاحب، لیکن یقین کریں آپ کا کردار بالکل ٹھیک نہیں ہے. معذرت چاہوں گا، آپ کے ذاتی کردار پہ بالکل میں بات نہیں کر رہا، آپ کے اس کردار کی میں بات کر رہا ہوں جو اس ملک کی غریب عوام پر بہت زیادہ اثر انداز ہو رہا ہے.